नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। सूरतुल आराफ पिछले हफ्ते जो आयत हमने कवर की थी 172 से लेकर 174 तक, रिकैप देख लेते हैं। अहद अलस्त जो कि तमाम नौ इंसानी से लिया गया था, इसके बारे में हमने जाना कि अल्लाह ताला ने सब नस्ल इंसानी को जमा फरमाकर ये पूछा था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? और सारी इंसानियत ने जवाब दिया था, क़ालू बला, उन्होंने कहा था क्यों नहीं, शाहिद ना, हम शहादत देते हैं। और यही अहद रोज़े क़यामत इंसानों के खिलाफ हुज्जत के तौर पर इस्तेमाल होगा, जहां शिर्क करने वाले ये नहीं कह सकेंगे कि हम तो इससे गाफिल थे। फिर एक सवाल जो जहन में उठता है कि आज वो अहद हमें याद क्यों नहीं, तो इस पर हमने डिस्कशन की ब्रेन के फंक्शंस के हवाले से कि ये अहद हमारे सबकॉन्शियस माइंड का हिस्सा है, यानी एक नक्श की तरह हमारे दिमाग में मौजूद है। और अल्लाह का फजल इस कदर है इंसानों के ऊपर कि उसने अपने अंबिया और किताबें भेजी इस अहद को याद करवाने के लिए। अंबिया और किताबों ने क्या किया? अल्लाह की आयत अल्लाह की आयत को दिखाया। इस कायनात में जो जो आयत हैं वो भी किताबों में तो है ही, और इंसानों के अपने नफ्स में जो आयात हैं उनको भी, कि गौर व फिक्र करो। और गौर व फिक्र करने के लिए मोटिवेट किया कि आज से पहले नहीं आता था गौर व फिक्र करना, तो अब तुम्हें ये भी सिखाया जा रहा है कि कैसे करो। तो आयात प्लस अहद अलस्त मिलकर अल्लाह ताला की मारिफत करवा देते हैं, क्योंकि ये वो कॉन्शियस एंड सब कॉन्शियस माइंड का कनेक्शन डेवलप हो जाता है। एक सवाल मैंने आप लोगों को भेजा था कि अहद अलस्त और इंसान की फितरत का क्या ताल्लुक है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर मौलूद फितरत पर पैदा होता है। तो ये फितरत क्या है? यही वो एबिलिटी है जिसकी मदद से वो अल्लाह की पहचान हासिल कर सकता है, मगर शर्त यह है कि इस फितरत पर पर्दे ना आ जाए। तो इंशाल्लाह इसको क्लास के बाद डिस्कस करेंगे। अगली आयत में जो आज हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे अल्लाह ताला की तौफीक के साथ 175 से 180, इनमें वो लोग जो रब की पहचान रखते थे, शरीयत भी जानते थे, इसके बावजूद उन्होंने इनकार किया। क्या अवामिल थे जिनकी वजह से उन्होंने अहद फितरत से बगावत की? यानी उलमा के अंदर इन्हराफ आया तो कैसे आया, अकवाम के अंदर इन्हराफ आया। फिर अल्लाह ताला ने इंसानों को हवासे खमसा अता फरमाए। हम हवासे खमसा कहते हैं, कुरान 3 हवास का जिक्र करता है। तो उनका क्या रोल था, क्या लोगों ने उनको भी इस्तेमाल किया, और अगर नहीं किया तो फिर वो किस लेवल पर जिंदगी गुजार रही हैं। तो आगाज करते हैं आज के लेसन का, आयत नंबर 175, सूरह अल-आराफ 8वां 9वां पारा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्लु अलैहिम नबअ अल्लज़ी आतैनाहु आयातिना फंसलख़ मिन्हा फंसलख़ मिन्हा फ़अत्बअहु शैतानु फ़कान मिनल गावीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और पढ़िए इन पर खबर इस शख्स की जिसको हमने अपनी आयात अता फरमाई थी, बस वो इनसे निकल गया। फंसलख़ को अंडरलाइन करना है। फ़अत्बअहु शैतानु, तो फिर उसके पीछे लग गया शैतान, फ़कान मिनल गावीन, और वो हो गया गुमराहों में से। तो एक चीज़ और पॉइंट नोट करें कि 175 से 177 तक हम फितरत की राह में जो इनहराफ है उसकी मिसाल पढ़ेंगे। तो अ, यहाँ पे अलैहिम से मुराद, ये वत्लु अलैहिम है ना, अलैहिम से मुराद कुरैश मक्का है जिनको मुखातिब करके अहद फितरत याद करवाया गया है, और ये आयत एक तमसील की सूरत में है। तो इन अल्फाज से जो कुरान ने कोट किए हैं उससे तो ये मालूम होता है कि जरूर किसी एक शख्स की, कोई मुतय्यन शख्स है जिसकी तरफ इशारा फरमाया गया है। लेकिन यहाँ से हमें एक सबक भी मिलता है कि आमतौर पर कुरान जब किसी बुराई की मिसाल को पेश करता है तो सम टाइम तो नाम ले लिया जाता है, लेकिन सम टाइम नहीं लिया जाता नाम, सिर्फ बुराई की मिसाल दी जाती है, यानी शख्सियत का जिक्र नहीं किया जाता। मे बी इसका ये मकसद है कि उसकी रुसवाई ना हो, और असल मकसद क्या है कि हमारे लिए हदायत हासिल हो जाए, हमें हदायत हासिल हो जाए, हम कोई सबक हासिल करें। इसलिए ना कुरान में बताया गया ना किसी सही हदीस में कि वो शख्स जिसकी यहाँ पे मिसाल दी गई है वो कौन था। मुफस्सिरीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी और उससे पहले की तारीख के मुख्तलिफ लोगों पर इस मिसाल को पेश किया है। कोई कहता है कि ये बलम बिन बाउरा है कोई शख्स, उसकी ये मिसाल है। कोई उमैया बिन अबी सलत का नाम लेता है, कोई कोई सैफी बिन रहब कहता है, लेकिन हकीकत ये है कि वो शख्स पर्दे में है। तो इस तमसील के जो जो मकसद है वो ये है कि ये हर उस शख्स पे
پوری ہو جائے گی، جس کے اندر اس طرح کی صفات پائی جائیں گی جو ابھی ہم پڑھیں گے. یعنی کون سی صفات ہیں وہ 175 اور 176 دونوں کو دیکھ کے معلوم ہوگا. تو کوئی شخص ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا کیا ہے اور اپنی آیات اس کے سامنے گویا یعنی بکھیر دی ہیں. الہامی کتابوں کا علم، کائنات کی نشانیوں کا علم، انفسی نشانیاں، دلائل. اور آیات کا مطلب ہم پھر سے ریکال کر لیں تو مفہوم مزید واضح ہو جائے گا کہ آیت کا مطلب ہوتا ہے نشانی یا علامت جو اللہ کے ہونے کا پتہ دیتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے پاس یہ سارا علم موجود ہے. عہد الست کی وجہ سے فطرت میں بھی اللہ کی پہچان موجود تھی پہلے سے، پلس اس کے اوپر آیات آ گئی، تو یہ سب انسان کو اس جہان کے خالق ہونے کا پتہ دے دیتی ہیں. تو اس شخص کو اللہ نے آیات عطا فرمائی، یعنی وہ رب کو خوب پہچانتا تھا، اس کی شریعت کو سمجھتا تھا، لیکن اس نے کیا کیا؟ فن صلحہ، یہ لفظ کافی سگنیفیکنٹ ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے جب سانپ اپنی کھال اتار کر اس میں سے سلپ ہو کر نکل جائے، لباس اتر جائے گویا. تو وہ شخص اپنی کھال یعنی اپنے علم اور کردار سے سلپ ہو گیا، لباس اتار کر ننگا ہو گیا. اور اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے کسی شجر ممنوعہ کا پھل کھا لیا جان بوجھ کر. دوسرے الفاظ میں دنیا کی محبت کے جال میں پھنس گیا. اور جب اس نے یہ کیا تو کون اس کا راستہ دیکھ رہا تھا؟ فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ، ایک کھلا دشمن. کون؟ شیطان. چونکہ پروٹیکشن اتر گئی نا، تو اب شیطان کے لیے اس پر حملہ کرنا آسان ہو گیا. سورہ زخرف کی آیت نمبر 26 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو رحمان کے ذکر سے منہ پھیرتا ہے ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں، بس وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے. تو الفاظ کے چناؤ میں آپ نے غور کیا کہ ایک لفظ فن صالحہ نے ساری تصویر سامنے لا کے رکھ دی. تو اس شخص نے عہد الست توڑ دیا. یعنی اب بات تو یہ آ گئی نا، عہد الست کیا تھا؟ الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو اب پھر کون ہے اس کا رب؟ یہ دنیا یا پھر شیطان؟ تو پھر شیطان کے راستے پر اینڈ کہاں ہوتا ہے؟ گمراہی میں. من غاوین، گمراہوں میں سے ہو گیا. یعنی من غاوین کا مطلب ہے، غاوین جمع کا صیغہ ہے، بہت سارے گمراہوں میں سے ایک. یعنی وہ کوئی پہلا شکار نہیں تھا، اور بھی اس طرح کے لوگ گزر چکے تھے جو شیطان کا شکار اسی طرح بنے جب انہوں نے وہ بھی ان کے ساتھ بھی فن صالحہ والی سچویشن آئی. اچھا جی، پھر کیا ہوا اس کے بعد؟ اچھا ایک چیز اور مائنڈ میں رکھ لیں، اگلی آیت سے بھی کنیکٹ کر جائے گی کہ ہمارے جسم کی نا ڈیول نیچر ہے. اس کی ساخت جو ہے نا وہ دو ایلیمنٹس کا مجموعہ ہے، ایک مٹی کا وجود ہے اور ایک روح ہے اس کے اندر. تو مٹی کے وجود کی اپنی ضروریات ہیں، اپنے تقاضے ہیں، اور وہ مٹی سے ہی پورے ہوتے ہیں. روح کی اپنی ضروریات ہیں، اور وہ خود چونکہ عالم بالا کی چیز ہے، لہٰذا اس کی خوراک بھی عالم بالا ہی کی ہے، زمین سے اس کی خوراک کا انتظام نہیں ہے. تو اور وہ کیا ہے عالم بالا کی چیز جو اس کی خوراک بنتی ہے؟ وہ وہی ہے، اللہ کا کلام ہے. وہی کو روح بھی کہتا ہے قرآن. تو جب اللہ تعالیٰ اپنی آیات دیتا ہے تو روح ایلیویٹ ہوتی ہے، یعنی روح انرجی پکڑتی ہے. جیسا کہ آیت میں دیکھیے، ابھی اگلی آیت میں اس کا خیر ذکر آئے گا. تو اگلی آیت کو بھی ساتھ ویسے دیکھ لیتے ہیں کہ اس کے ساتھ پھر اس کا کیونکہ کنیکشن بن رہا ہے. کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں 176 میں وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، کہ اگر ہم چاہتے تو ہم اس کو بلند کر دیتے اس کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ ان آیات کے ساتھ. جیسے ابھی بات ہوئی کہ روح جو ہے وہ کس سے غذا لیتی ہے؟ وہ وہی سے غذا لیتی ہے، اور وہی سے غذا لینے کے بعد وہ ایلیویٹ ہوتی ہے، یعنی بلند ہوتی ہے، انرجی لیتی ہے. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، لیکن وہ تو زمین ہی کی طرف جھک گیا. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، اور اس نے پیروی کی اپنی خواہشات کی. تو جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ روح کی اپنی تقاضے اور اپنی ضروریات ہیں، اور یعنی وہ اور جسم کی اپنی ہے، جسم جو مٹی سے بنا ہے. اب اس کے اندر خواہشات موجود ہیں جسم کے اندر، جیسے کہ مال کی محبت ہے، شہوانی خواہشات ہیں، پاور، پوزیشن، دوسروں کے اوپر ڈومینیشن حاصل کرنا. تو جو روح کی ضروریات ہیں اور جو جسمانی ضروریات ہیں، ان میں ایک کشمکش رہتی ہے، ایک ٹگ آف وار رہتا ہے. تو یہ جو شخص ہے جس کا یہاں پہ ذکر ہوا ہے نام لیے بغیر، یہ اچھے طریقے سے جانتا تھا کہ دونوں ایلیمنٹس کو ایک متوازن انداز میں کس طرح سے فیڈ کرنا ہے، مگر بجائے اس کے کہ وہ جاننے کے باوجود عمل بھی کرتا، وہ دنیا کی ٹیمپٹیشن کو اپنے اوپر غالب کر لیتا ہے. تو کیا ہوا؟ بیلنس ہل جاتا ہے.
ऐसा करने से इसने रूह का गला घोंट दिया। अब ये जो नूरी मखलूक थी यानी रूह, ये अंधेरों में घिर चुकी है। तो अब वो उसकी रोशनी से फायदा नहीं उठाया जा सकता। तो नतीजा क्या निकला कि वो कुफर हो गया एक तरह से। तो जब आयात दिल में जाती हैं तो उसका फायदा क्या होता है कि उन अंधेरों को तोड़ती हैं जो दिल के अंदर मौजूद होती हैं, और एक एक करके जब सारे अंधेरे टूटते हैं तो दिल साफ हो जाता है और इंसान का तज़किया होना शुरू हो जाता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अब उसकी ना मिसाल अल्लाह ताला यहाँ पे देते हैं। ये अखलदा फिल और जो है ना, उस अखलदा का माना होता है किसी चीज की तरफ इस तरह झुक जाना या माइल हो जाना कि आदमी बस इसी का होके रह जाए। तो ये अपनी ख्वाहिशात के ऊपर झुक गया, यानी ख्वाहिशात की तरफ झुक गया। ये जो लफ्ज हवा है, वत्तबा हवा, हवा ख्वाहिशात या ख्वाहिशात नफ्स के माना में आता है। लेकिन हवा का जो मतलब होता है उसका माना होता है ऊपर से नीचे गिर जाना। तो जब इंसान ख्वाहिशात की पैरवी करता है ना तो वो फिर ऊपर से नीचे गिरता है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला ने ऐसे शख्स की, अब आप दोबारा से ये ताज़ा कर लें कि वो शख्स जिसको अल्लाह ताला ने अपनी आयात अता फरमाई, इल्म अता फरमाया, अहद अलस्त वाला नक्श उसके अंदर पहले से मौजूद था, उस पे आयात भी आ गई, लेकिन वो उन सब से निकल गया। और क्या हुआ फिर? वो शैतान को फॉलो करने लग पड़ा और गुमराह हो गया। हालांकि अल्लाह ताला कहते हैं हम चाहते तो हम उसको, यानी उन आयात का ये फायदा होता कि वो एलिवेट कर लेता अपने आप को, लेकिन उसने ऐसा करना खुद ही पसंद नहीं किया। तो अब उसकी मिसाल अल्लाह ताला दे रहे हैं कि वो उसकी मिसाल कैसी है। फमसलहु कमसलिल कल्ब, तो मिसाल इसकी मानिंद मिसाल कुत्ते की है। इन तहमिल अलैहि यलहथ औ तत्रुकहु यलहथ, अगर तू हमला करे इस पर तो वो जुबान लटकाता है, या तू छोड़ दे इसे, वो जुबान लटकाता है। तो आप देखिए कि यानी इस शख्स की हालत को अल्लाह ताला ने जो कुत्ते से तशबीह दी है, तो कुत्ता क्या है, हर वक्त उसकी जुबान लटकती रहती है, राल टपकती रहती है। और कुत्ता एक सिंबल है हिर्स का, यानी जो कभी सैर नहीं होता। तो ये वैसी ही तशबीह है जिसको हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, यानी जो शख्स दुनिया की हिर्स में अंधा हो जाता है उसको दुनिया का कुत्ता ही कहा जाता है। तो उसकी जिबल्लत क्या है? हर हिर्स। चलते फिरते उसकी नाक जो है वो जमीन को सूंघने में लगी रहती है कि शायद कहीं से कोई खाने की स्मेल आ जाए। पत्थर मारो तो भी उसको लगता है कि ये जो चीज फेंकी गई है, ये कोई पत्थर या जूता नहीं है, कोई कोई रोटी का टुकड़ा ही है, कोई हड्डी हो सकती है। यानी पेट का जो बंदा है वो उसको हर चीज इसी तरह से नजर आती है। और अगर उस पर तवज्जो ना दी जाए, कुत्ते के ऊपर बेपरवाही का इजहार किया जाए, तब भी वो लालच का मारा इंतजार करता रहता है खड़े खड़े कि अब इसको कुछ मिलेगा। यानी सारी दुनिया को पेट की नजर से देखता है। एक तो ये है कि पेट की हवस, यानी नया नया क्या खाने को मिले, और वही वही दुनियावी वाली, यानी यानी किसको फीड कर रहा है, वो बैलेंस जो हिला सिर्फ अर्थली वजूद को। फिर पेट के साथ इसके अंदर जिनसी ख्वाहिशात भी शामिल हो जाएंगी। कि अब क्या है, एक पेट एक चीज है उसकी पूरी पर्सनैलिटी में, और दूसरी उसकी शर्मगाह है जिससे वो उसको बहुत दिलचस्पी है और वो उसी के साथ लगा रहता है। तो तशबीह देने का मकसद क्या है कि जो दुनिया परस्त आदमी होता है, जब वो इल्म और ईमान की रस्सी को तोड़वा के भागता है, तो फिर अपने नफ्स की जो लगामें हैं वो अंधी ख्वाहिशात के हाथों में दे देता है। तो फिर उसकी हालत कुत्ते जैसी हो जाती है कि बस एक ही चीज की परवाह है कि आज क्या खाएंगे, और बाकी जो जो जिनसी ख्वाहिशात हैं उसकी परवाह है। तो आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं रालिका मसलुल कौमी कौम लदीन कद्दबू भी आयातीना, ये मिसाल है इस कौम की जिन्होंने झुटलाया हमारी आयात को। तो यहाँ से ये भी इशारा है कि कोई एक शख्स भी इस मिसाल में फिट बैठ सकता है जिसमें ये क्वालिटीज पाई जाती हों जो ऊपर बयान की गई हैं, और एक पूरी कौम भी इसमें फिट बैठ सकती है। और उस कौम ने भी अल्लाह ताला की आयत को नॉन सीरियसली लिया हो। तो एक तो ये यहूदी कौम की मिसाल भी हो सकती है। कुरैश को इनकी मिसाल इसलिए दी गई हो कि कुरैश को ये बताना मकसूद है कि अल्लाह की तरफ से आखिरी शरीयत तुम्हें मिल रही है, तो सबसे पहले तुम्हें शरीयत अता की गई है, तो तुम्हारा काम बनता है कि सबसे पहले इसकी कदर करो। अगर कदर करोगे तो अल्लाह ताला अपनी कौम के अपनी अपनी अकवाम के जरिए, सॉरी अपनी आयत के जरिए उन्हीं अकवाम को सरफराजी अता फरमाता है जिनको अल्लाह ताला अपनी आयत देता है और वो उसकी कदर करती हैं। तो अभी आप देखें कि आज भी यहूद की मिसाल ऐसी ही नहीं है कि अपना मुल्क बड़ा करने के लिए कुत्ता बन चुका है। हिर्स और हवस हवस से मुल्क गिरी ने सोचने समझने की गोया सलाहियत ही गुम कर दी है। ये अमेरिका और इसके इत्तेहादी मदद करें तो भी जुबान लटकती रहती है, ना मदद करें कोई कोई इस तरह की स्टेटमेंट दे दें
दिखावे के लिए सही, फिर भी वो खड़ा होकर इसी उम्मीद पे रहता है कि नहीं, मेरे लिए कोई ना कोई फायदा ही होगा इस चीज के अंदर। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं दालिका फ़क़्सुसुल क़सस, बस बयान कीजिए वाक़यात, लअल्लहुम यतफ़क्करून, ताकि वो, या शायद कि वो गौर कर लें। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया जा रहा है कि जो किस्से आपको बताए जा रहे हैं इनको याद करवाते रहिए, लोगों पे पढ़ते रहिए। इन किस्सों का मकसद सिर्फ कहानी सुनकर उठ जाना नहीं है, बल्कि उनसे इबरत हासिल करनी है, और इबरत वही हासिल करते हैं जो गौर व फिक्र करते हैं। थोड़ा सा गौर व फिक्र करते हैं हम भी इस तमसील के ऊपर जो यहाँ पे अल्लाह ताला ने दी है, कि ये तमसील जो अल्लाह ताला ने यहाँ दी है ये हर जगह और हर जमाने में मौजूद है। उलमा का किरदार क्या है किसी भी मुआशरे में, ये भी यहाँ से पता चल रहा है, क्योंकि अल्लाह उनको अपनी आयत देता है। किताब के वारिस वो होते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि वो दुनिया की लज्जतों के पीछे भाग कर तवाजुन में बिगाड़ पैदा कर रहे हैं, तो फिर उसका असर जो है वो कौम की तरफ भी आता है। देखिए, जैसे अभी बात हुई कि इनका किरदार बहुत अहम होता है किसी भी मुआशरे, किसी भी कौम के अंदर। सूरतुल माइदा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, लौला यनहाहुमुर रब्बानियून वल अहबारु अन कौलिहिमुल इत्मा व अक्लिहिमुस सुहुत लबिअसा मा कानू यसनाउन। उनके उलमा और मशाइख उन्हें गुनाह पर जुबान खोलने और हराम खाने से मना क्यों नहीं करते? यकीनन बहुत ही बुरा है जो वो कमा रहे हैं। ये बनी इसराइल के उलमा की मिसाल अल्लाह ताला ने दी थी। और वो इसलिए बुराई से नहीं रोकते थे क्योंकि वो खुद उन बुराइयों का शिकार थे। तो जो जब इंसान खुद बुराइयों का शिकार हो तो वो दूसरों को कैसे रोकेगा? सूरतुल तौबा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, आयत नंबर 34 है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना कसीरम मिनल अहबारी व रुबानी लयाकुलूना अमवालन नासी बिल बातिल व यसुद्दूना अन सबीलिल्लाह। ए लोगो जो ईमान लाए हो, बेशक बहुत से पादरी और रूहानी दरवेश बातिल तरीके से लोगों का माल खाते हैं और अल्लाह की राह से रोकते हैं। तो उलमा ऐसे होंगे तो कौम भी इसी तरह की होगी, क्योंकि अगर तरबियत करने वाले करप्ट हैं तो फिर वो बाकियों को क्या देखेंगे? तवाज़ुन फिर बिगड़ेगा। फिर एक और सबक जो हम यहाँ से सीखते हैं कि शैतान उन लोगों को जलील नहीं कर सकता जो वही को फॉलो करते हैं, क्योंकि ये शैतान के रास्ते पे नहीं है। जो आयत को झुटला दे, अल्लाह की निगाह में वो शख्स इंसान होने के मयार से नीचे गिर जाता है। ख्वाहिशात नफ्स इंसान को नीचे ही गिराती हैं, और हमारे सामने मयार क्या है? कुरान। और फिर ये है, ये भी कि अपनी फितरत की आवाज को सुनना चाहिए। अगली आयत देखते हैं, 177। साअ मसलन लिल कौमुल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना व अनफुसहुम कानू यज़लिमून। कितनी बुरी मिसाल है इन लोगों की जिन्होंने झुटलाया हमारी आयत को और वो अपने ही नफ्सों पर जुल्म करते थे। नहीं, मतलब ये है कि अल्लाह की आयत की तकजीब करने वाली कौम अपनी ख्वाहिशात की गुलामी के सबब से बिल्कुल जलील होकर रह जाती है। इसकी मिसाल जैसे कि ऊपर बयान हुई, बहुत ही घिनौनी मिसाल अल्लाह ताला ने यहाँ पे बयान की, मकरू किस्म की मिसाल। तो सबक ये है कि तुम ये रास्ता इख्तियार ना करो। जो लोग ये रास्ता इख्तियार करते हैं वो अल्लाह की आयत का कुछ नहीं बिगाड़ते, खुद अपने ही बिगाड़ते हैं। वो अल्लाह की आयत की नाकदरी करके खुद अपने हाथों इज्जत के ताज की बजाय जिल्लत का तौक इख्तियार कर लेते हैं। और इसकी लिविंग एग्जाम्पल आप देखें कि उम्मत मुस्लिमा है। ये कह के कि ये कुरैश मक्का के ऊपर मिसाल चश्मा होती है या किस पे चश्मा होती है, हम इस साइड पे होके निकल नहीं सकते कि कोई उनके ऊपर जुल्म नहीं कर रहा, ये खुद ही अपने ऊपर जुल्म करने वाले हैं। अभी जो हमने कुत्ते की मिसाल पढ़ी, दो चीजों के ऊपर हमने बात की, एक तो पेट की भूख और दूसरी जिनसी हवस। आज आप देख लें कि ये चीजें नहीं नहीं नजर आती हमें। ये नहीं, मैं एक छोटे से शहर में रहती हूँ, रोजाना नए नए फूड फूड आउटलेट्स हैं जो खुलते चले जा रहे हैं, और आप बाहर निकलें कभी तो हर एक पे रश होता है। जाहिर है डिमांड इतनी ज्यादा है तो ही तो सप्लाई इतनी ज्यादा हो रही है। इखलाकी बाख्तगी की बात करें तो एक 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 स्टडी है कि मुस्लिम, जितने भी मुस्लिम ममालिक हैं वहाँ पे पोर्न वीडियोस बहुत ज़्यादा, पोर्न जो वेबसाइट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा देखा जाता है। उसके अलावा जो लाइक बहुत सारी मिसालें हमें सोशल मीडिया पे भी नज़र आती हैं। यानी बहुत ज़्यादा गंदगी है जो फैल चुकी है। और क्यों फैल रही है ये सारी गंदगी? और रोज़ाना आप देखें कि वो कभी डेटा उठा के देखें कि रेप केसेस का ये जो बढ़ रहे हैं हर साल, तो क्या वजह है इसकी? तो कुछ ना कोई पीछे तो चल रहा है ना काम। ऐसे तो नहीं कोई बुराई निकल के सामने आ जाती है अचानक से, कोई ना कोई बैकग्राउंड उसका जरूर होता है। तो यही चीजें हैं जिनके पीछे हम यानी एक कौम की हैसियत से हम पढ़ चुके हैं। और फिर अल्लाह ताला ने उसकी मिसाल दे दी है, तो अल्लाह ताला की नज़रों में फिर हम किस हैसियत से खड़े होंगे?
یہ کس حیثیت، کیا حیثیت ہے ہماری آج پھر اللہ کی نظروں میں؟ 178 دیکھتے ہیں، میں یہد اللہ فہو المہتدی، جسے اللہ ہدایت بخشے بس وہی ہدایت پانے والا ہے، وَمَن يُضْلِلْ، اور جسے وہ بھٹکا دے، فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، بس وہی لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے ہیں۔ تو یعنی جس کو اللہ ہدایت بخشتے، اصل میں ہدایت کیا ہے؟ اللہ ہی کی طرف سے آتی ہے، اور جس کو اللہ بھٹکا دیتا ہے وہی لوگ ہیں جو پھر خسارے میں پڑنے والے ہیں۔ تو کیا معلوم ہوا کہ انسان کی اصل رہنمائی کون کر سکتا ہے؟ صرف اللہ، جس نے بنایا ہے وہ جانتا ہے کہ اس کی رہنمائی کیسے کی جاتی ہے۔ تو اب کیا لیکن ایسا ہے کہ اللہ کسی کو ہدایت دیتا ہے اور کسی کو گمراہی میں ڈال دیتا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ عہد الست ساری ہی روحوں سے لیا گیا تھا، ہر ایک کے اندر فطرت موجود ہے، اور فطرت جو ہے وہ وجود ربانی سے معرفت رکھتی ہے۔ اوپر سے اللہ تعالیٰ آیات بھیجتا ہے۔ یہ جو آپ کو میں نے واٹس ایپ پہ تو پکچر بھیجی ہے، لیکن جو زوم پہ لوگ ہیں وہ دیکھ بھی سکتے ہیں اسکرین پہ، کہ میں نے سب سے نیچے نا عہد الست کا ایک دائرہ بنایا ہے اور اس کو ایرو کے ساتھ کنیکٹ کیا آیات کے ساتھ۔ تو آپ دیکھیں کہ آیات کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے کیونکہ وہ اس کو یاد دہانی کا ذریعہ ہے عہد الست کو، اور آیات کا لنک پھر بنتا ہے حواس انسانی کے ساتھ۔ وہ کیسے بنتا ہے وہ انشاءاللہ ہم اب اگلی آیت پہ دیکھیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ایک تو عہد الست لے لیا، پھر وہ فطرت کا نقش ہر ایک کے اندر موجود ہے، اوپر سے پھر اللہ تعالیٰ آیات بھیجتا ہے کہ فطرت پر آیات کو جوڑ کر دیکھ لو، ہدایت کے راستے پہ آ جاؤ گے۔ مگر اگر فطرت کی آواز کو دبا کر دنیا ہی کی طلب میں لگے رہو گے اور آیات کو اگنور کرو گے، غیر ضروری سمجھو گے، تو پھر تم نے خود اس راستے کو چنا ہے، خود گمراہی کے راستے کو چنا ہے۔ اب جب خود گمراہی کے راستے کو چنا ہے تو پھر وہ کہاں لے کر جائے گا تمہیں؟ وہ پیچھے ہم دیکھ چکے ہیں کہ پھر اس کے اوپر کوئی اور قبضہ کر لے گا۔ تو اللہ کی ہدایت ہر ایک کے لیے ہے، مگر حاصل کون کرتا ہے یہ انسان کی اپنی مرضی ہے۔ قرآن پاک میں سورۃ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یہ آیت نمبر 69 ہے، وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَهَدَيْنَاهُمْ سُبُلُنَا، اور جنہوں نے ہماری راہ میں کوشش کی ہم ضرور انہیں اپنے راستوں کی طرف ہدایت دیں گے۔ تو اگر کوشش ہی نہیں کی ہوگی تو پھر کیا نتیجہ نکلے گا؟ اس آیت میں کیا نتیجہ نکل رہا ہے؟ فَأُولَٰئِکَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، وہ خسارہ پانے والے ہیں۔ تو جیسا کہ اوپر اس شخص کی مثال میں ہم نے دیکھا، کیا کیا رزلٹ نکلا اس کا؟ خسارے کا لفظ جب قرآن کے اسٹوڈنٹ کے سامنے آئے تو اس کا دھیان آخرت کی طرف جانا چاہیے۔ مالی خسارے دنیا کے جو ہیں یا کسی اور طرح کا بھی دنیا کا خسارہ جو کہ ہو جاتے ہیں، اس سے زیادہ دھیان جو ہے وہ قیامت کے یا آخرت کے خسارے کی طرف جانا چاہیے، کیونکہ بظاہر کامیاب نظر آنے والا ضروری نہیں ہے کہ آخرت میں بھی کامیاب ہو، کیونکہ سٹینڈرڈز جو ہیں وہ اب جو جو دنیا کی ہوس میں لگ گیا، جو اچھا کھا رہا ہے اور اس طرح کی لگزوریس لائف، پارٹی لائف کر رہا ہے، کول ہے بڑی زندگی، تو ہو سکتا ہے لوگ بڑے امپریس ہو جائیں کہ بڑا کامیاب ہے، لیکن کیا اللہ کی نظر میں بھی کامیاب ہے؟ سوال تو سارا یہیں پہ ہی ہے۔ 179، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، اور البتہ بے شک ہم نے پیدا کیے جہنم کے لیے بہت سارے جنوں میں سے اور انسانوں میں سے۔ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، ان کے دل ہیں وہ ان کے ساتھ سمجھتے نہیں۔ وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، اور ان کی آنکھیں ہیں لیکن وہ ان کے ساتھ دیکھتے نہیں۔ وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، اور ان کے کان ہیں وہ ان کے ساتھ سنتے نہیں۔ أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ، یہی لوگ ہیں مویشیوں کی طرح۔ بل ہم اضل، بلکہ وہ زیادہ گمراہ ہیں۔ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ، یہی لوگ ہیں جو کہ غافل ہیں۔ تو وہ لوگ کون ہیں جو ہدایت سے محروم ہیں؟ وہ انسان سے حیوان ہو چکے ہیں، اور پھر جیسا کہ اوپر ارشاد ہوا کہ وہ خاسرون ہیں۔ تو ایک بات تو یہ ہے کہ اس کا یہ مطلب نہیں، اب جیسے کہ پہلے آیت کے حصے میں آیا نا کہ اللہ تعالیٰ نے جنوں اور انسانوں کی کثیر تعداد کو پیدا ہی جہنم کے لیے کیا ہے، کہ ان کو پیدا کرتے ہوئے ٹھپے لگا دیے اللہ تعالیٰ نے، یہ جہنم کا حصہ، یہ جنت کا حصہ۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے، وہی والی بات دہراؤں گی کہ عہد الست تو اللہ تعالیٰ نے سب سے لیا ہے۔ تو اس پر مزید اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ سب کے پاس دل موجود ہیں، لیکن کس طرح کی؟ مردہ، روح مر چکی ہے۔ سوچنے کا مرکز اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا دل ہے، تو اس لیے صرف دنیا دنیا کھیلتے رہے، خواہشات کے کتے بن کے جیے، جیسے کہ اوپر مثال گزری۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے دلوں کے علاوہ آنکھیں بھی دی تھی، یعنی آنکھوں سے کیا کرنا تھا؟ آبزرویشن، مگر ان کا استعمال نہیں کیا۔
اور ڈاکٹر سعد احمد کا ایک لیکچر میں سن رہی تھی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ دو طرح کی آنکھیں ہوتی ہیں، ایک وہ جو نظر آتی ہیں اور ایک ہوتی ہے روحانی آنکھ۔ تو آدم کو اللہ تعالیٰ نے دو طرح کا علم عطا کیا تھا، ایک دنیاوی علم جس میں ہم نے لاسٹ ٹائم بھی ڈسکس کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اسماء کا علم دیا تھا، نام سکھا دیے تھے، اور دوسرا وحی کا علم عطا کیا تھا۔ تو علم مکمل ہی تب ہوتا ہے جب یہ دونوں علوم آپس میں مل جائیں، یعنی کہ وہ نالج جو ہم مشاہدے سے حاصل کرتے ہیں اور وہ نالج جو وحی سے حاصل ہوتی ہے۔ تو دنیا کو دیکھنے کے لیے دونوں ہی آنکھوں کی ضرورت ہوگی، وہ آنکھ بھی جو صرف دیکھتی ہے ظاہر کو، اور وہ بھی جو غیبی حقائق دیکھتی ہے۔ تو اسی سے پھر انسان ایک متوازن نظر رکھ سکتا ہے۔ مگر اگر صرف ایک آنکھ ہے تو وہ مثلا بادل تو دیکھ سکتا ہے، ظاہری آنکھ سے بادل تو دیکھ سکتا ہے، لیکن اس کے پیچھے جو اللہ تعالیٰ کی رحمت چھپی ہوئی ہے وہ نہیں دیکھ سکے گا۔ تو روحانی حقیقت کس میں ہے؟ وہ آیات کے اندر ہے۔ تو دنیا کی محبت ان کو آیات نہیں دیکھنے دیتی، تو ایسے لوگوں کا دیکھنا جانوروں جیسا دیکھنا ہے۔ پھر فرمایا ان کے کان ہیں مگر وہ سنتے نہیں ہیں۔ تو وہی پوائنٹ ہے جو ڈسکس ہو رہا ہے کہ بادل کی گرج تو سنتے ہیں مگر اس میں چھپے اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کے آثار کے بارے میں نہیں سوچتے۔ تو سینس آرگنز اللہ تعالیٰ نے کیوں دیے؟ مشاہدہ کرنے کے لیے، اور پھر مشاہدہ کرو، یعنی کیوں مشاہدہ کرنے کی یہ کیپیبلٹی دی؟ تاکہ تم اللہ کی آیات پر غور کر سکو۔ تو یہ لوگ پھر کس لیول پر جی رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک کل انعام بل ہم اضل اولئک هم الغافلون، کہ یہ لوگ مویشیوں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ ہیں، اور یہی لوگ ہیں جو غافل ہیں۔ یعنی پہلے تو یہ کہا کہ وہ مویشیوں کے لیول پہ جی رہے ہیں۔ انعام کون سے جانور ہوتے ہیں؟ جانور نہیں، مویشی کا ہے، گائے بھینس بھیڑ بکری اور اس کی طرح کے جو جانور ہوتے ہیں۔ کسی اور جانور کا نام اللہ تعالیٰ نے نہیں لیا، کیونکہ یہ جو انعام ہوتے ہیں نا، یہ اپنے ارد گرد کے ماحول سے لا تعلق نظر آتے ہیں، اپنی ہی ڈگر پر چلتے رہتے ہیں۔ کبھی آپ نے دیکھا ہو گائے بھینسیں جا رہی ہوں، کوئی گاڑی پیچھے لگ جائے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، نہ ان کی سپیڈ میں کوئی فرق آتا ہے۔ کوئی گن لے کر ان کے سامنے کھڑا ہو جائے، ان کو نہیں معلوم، آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، گن بھی نظر آ رہی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ احساس نہیں کر رہے۔ لیکن کم از کم اتنا تو کرتے ہیں کہ اپنے مالک کے اشارے کو سمجھ جاتے ہیں۔ مگر یہ لوگ جن کی یہاں بات ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انعام سے بھی گئے گزرے ہیں۔ نہیں، ان کو شیطان کا خطرہ نظر نہیں آتا، جہنم کی آگ سے ان کو ڈر نہیں لگتا، ان کو سزا کی کوئی پرواہ نہیں ہے، ان کے اعمال نوٹ ہو رہے ہیں، ان کو کوئی احساس نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ وہ دل ہی نہیں رکھتے جو یہ ریالٹیز کو دیکھ سکے، ان ریالٹیز کو دیکھ سکے۔ آج کل اس کی مثال دیکھیں، گیمز ہیں یا سوشل میڈیا ہے، گھنٹوں بیٹھے ہوئے ہیں، فیس بک پہ ریلز چیک ہو رہی ہیں، انگلیاں آگے آگے جا رہی ہیں جا رہی ہیں، پتہ نہیں چلتا کتنا وقت گزر گیا، کوئی ہوش نہیں آس پاس کی۔ 24 گھنٹے کی ایکٹیویٹی ہے، اتنی کم بختی ہے کہ واش روم جاتے ہیں موبائل ساتھ لے کر جاتے ہیں، اس کے بغیر ایک سیکنڈ ایسے لگتا ہے ہینڈ کف ہو گئے ہیں موبائل کے ساتھ، اسیر ہو چکے ہیں، کسی چیز کا ہوش نہیں۔ زومبیز، زومبیز کا پتہ ہے نا آپ کو؟ ان کو ہر کس چیز کی ہر وقت لائک ان کو تڑپ لگی رہتی ہے؟ ایک ہی طرف دھیان ہوتا ہے نا کہ کوئی انسان مل جائے تو میں کھا لوں اس کو۔ تو یہ زومبیز بن چکی ہے، مطلب زومبیز ناٹ ان دا ریئل سینس، بٹ ان دا سینس کہ مطلب عقل و شعور سے کوئی کام نہیں لیا جا رہا۔ ابھی کیا ہے جی، پوسٹ لگائی، ابھی ویڈیو اپلوڈ کی سوشل میڈیا پر، واٹس ایپ اسٹیٹس کو اپڈیٹ کیا، اب ساتھ ہی کیا شروع ہو گیا کام، اب دیکھتے ہیں کتنے ویوز آئے، کتنے لائکس آئے، کتنے کامنٹس ملے۔ ماں آوازیں لگا رہی ہے، ٹیچر کھپ چکے ہیں، باپ کما کما کے گدھا بن چکا ہے، کوئی پرواہ نہیں کسی کی۔ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ مویشیوں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی گمراہ ہیں۔ اب بنی اسرائیل کے اوپر اللہ تعالیٰ نے طور پہاڑ کو معلق کر کے عہد دیا تھا، 171 میں ہم نے پڑھا تھا۔ کیوں اللہ تعالیٰ نے کیوں؟ آیت کو کھول کے دیکھیں 171 کو، تھوڑا سا دو چار پیجز پیچھے جانا پڑے گا، میں آپ کے لیے دوبارہ پڑھ دیتی ہوں۔ وَإِذْ نَتَقْنَا الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ، اور جب ہم نے اٹھایا تھا پہاڑ کو ان کے اوپر تو وہ ایک بادل کی طرح ہو گیا تھا ان کے اوپر، اور انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ وہ ان کے اوپر گرنے والا ہے۔ اور کیوں؟ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، کہ پکڑو جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے قوت کے ساتھ، اور یاد کرو جو کچھ اس میں ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ یہ کیا اللہ تعالیٰ نے کہ لعلکم تتقون، تقوی کرو۔ تقوی کیا ہے؟ دل کا فعل ہے، تو کیا انہوں نے تقوی کیا؟ آپ دیکھیں اگر بنی اسرائیل کی جگہ کوئی بلی ہوتی یا کوئی کتا ہوتا تو کیا وہ اس سچویشن میں ڈرتا؟ یس، وہ ڈرتا، لیکن وہ وقتی ڈر ہوتا،
क्या बनी इसराइल के लिए भी वो सिर्फ वक्ती डर नहीं था? ऐसे ही था। क्या उनके दिलों में तकवा पैदा हुआ? नहीं। उलाइका हुमुल गाफिलून, ये गाफिल है। तो इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है मुझे आज। अल्लाह ताला ने जितनी जिंदगी दी है कि मैं किस लेवल पे जीती हूँ आज। मैं इंसानी लेवल पे जी रही हूँ या मेरा लेवल भी जीने का हैवानी ही है? अगली आयत देखते हैं, आयत नंबर 180, जो कि लास्ट आयत है हमारे आज के लेसन की। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, और अल्लाह ही के लिए हैं नाम अच्छे अच्छे, बस उसको इन्हीं के साथ पुकारो। वदरुल लदीना, और छोड़ दो उन्हें जो युल्हिदूना इल्हाद करते हैं। मैं इसकी अभी यही ट्रांसलेशन कर रही हूँ, आप इसको अंडरलाइन कर लें। फी अस्माई ही, उसके नामों में। सयुजजौना मा कानू यामलून, अनकरीब वो बदला दिए जाएंगे इसका जो वो थे अमल करते। तो अल्लाह ताला कहते हैं अल्लाह के लिए अच्छे अच्छे नाम है, उसको उसके नामों से पुकारो और उन्हें छोड़ दो जो उसके नामों में इल्हाद करते हैं, अनकरीब वो इसका बदला दिए जाएंगे जो वो अमल कर रहे हैं। तो दो हिस्से इस आयत के हैं। पहला ये कि अल्लाह के अच्छे नाम है, उसको उसी के नामों से पुकारो। तो ऊपर हम डिस्कस कर रहे थे किसको, गाफिलीन, ये जो कल अनाम है, अनाम जैसे। तो गाफिलीन का तस्करा करने के बाद मोमिनों को तंबीह की जा रही है कि देखो तुम गफलत मत करना। और गफलत दूर करने की एक रेमेडी अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह को पुकारो, उसको याद करो, उसका जिक्र करो अच्छे अच्छे नामों के साथ, अच्छी अच्छी से अल्लाह ताला के नाम, उसके उसकी सिफात है ना, यानी अच्छी सिफात के साथ। तो सहीहैन में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की 99 यानी एक कम 100 नाम है, जो इनको याद करेगा जन्नत में दाखिल होगा। अच्छे नाम पर जोर क्यों? कि इंसान चीजों के जो नाम रखता है ना, वो असल में किसी न किसी तस्वुर पर मबनी होते हैं, जो उस चीज के मुतल्लक इंसान के जहन में होता है। अगर किसी चीज का बुरा तस्वुर इंसान के जहन में होगा तो वो उसका बुरा नाम रखता है। ये एक एक बात है, तो इसको हमने माइंड में रखना है। तस्वुर यानी नाम इंसान रखता है अपने तस्वुर की बुनियाद पर। अगर किसी का बुरा तस्वुर किसी चीज का होगा तो वो नाम भी बुरा रखेगा। दूसरी बात यह है कि इंसान का रवैया उस तस्वुर के ताबे हो जाता है, यानी उसका अकीदा फिर पक्का होना शुरू हो जाता है। तो यही हकीकत अल्लाह ताला के नामों के मुतल्लक है कि अल्लाह के तस्वुर को लेकर अगर इंसान गलती करता है तो फिर वो नाम भी कोई माज़अल्लाह इसी तरह का रख सकता है। फिर इसका इखलाकी रवैया इसी बात या बुनियाद पर तश्कील पाता है। फिर वो अपनी ज़ात में ही नहीं बल्कि यानी अल्लाह ताला के साथ क्या करता है कि गलत रवैया इख्तियार कर, उसके अहकामात, उसकी ज़ात में भी और उसके अहकामात में भी गलत रवैया इख्तियार करता है। फॉर एग्जाम्पल, एक मैं पंजाब के कल्चर में से आपको एक मिसाल दूंगी कि लोग ना, बच्चे का नाम अब तो नहीं मुझे मालूम, पहले तो ये नाम होता था कि कोई अल्लाह दित्ता नाम रखता था। अल्लाह दित्ता का मतलब है अल्लाह ने दिया। तो इसी तरह एक और नाम रखा जाता था और वो होता था पीरा दित्ता, यानी ये औलाद पीरों की तरफ से अता की गई है। नाम रख लिया। हमने क्या बात की सबसे पहले कि इंसान जो भी किसी चीज का नाम रखता है वो किसी न किसी तस्वुर पर मबनी होता है, जो उसके जहन में होता है। तो यहां हमें क्या तस्वुर नजर आ रहा है पीरा दित्ता में, कि किसी पीर के पास इतनी कुदरत है जो असल में अल्लाह की होनी चाहिए। ठीक है, तो ये एक बात हमने की थी। फिर दूसरी बात हमने क्या की थी कि इंसान का रवैया उस तस्वुर के ताबे हो जाता है। यानी आप इस शख्स का रवैया या अकीदा क्या बन गया कि अल्लाह के अलावा उसकी मखलूक को रब बनाया जा सकता है। और हो सकता है आगे चलकर पीरा दित्ते का भी यही अकीदा बन जाए, वो जो बड़ा हो। तो इस चीज को क्या नाम दिया गया, आप सेकंड पार्ट में देखें, इल्हाद। वदरुल्लदीना युल्हिदूना फी अस्माइही, छोड़ दो उन्हें जो अल्लाह की नामों में इल्हाद करते हैं। इल्हाद जो है ना वो लहद से है, लाम हाद दाल। लहद क्या होती है? कबर को कहते हैं, लेकिन आम कबर नहीं, ये बगली कबर इसको कहते हैं। यानी कबर खोदी जाती है, यानी एक एक रेक्टेंगुलर पीस जैसे कि जमीन के अंदर खोदा जाता है और फिर उसके अंदर नीचे ना साइड पे एक और गड़ा बनाया जाता है, उसके अंदर फिर डेड बॉडी रखी जाती है। तो यानी क्या मतलब होगा कि वस्त या सेंटर से हट जाना साइड पे। ठीक है, अब अगर आप उस कबर को तसव्वुर में लाए ना तो आपको समझ आ जाएगी कि वस्त या सेंटर से हट जाना यानी गैर मुतवाजन रवैया। तो अल्लाह के ऐसे नाम रखना जो उसकी अजमत, उसकी बरतरी, पाकीज़गी और सिफात का इजहार ना करते हों बल्कि उसमें इनहराफ हो। इसकी कुछ मिसालें दी जाती हैं कि जैसे अल्लाह के हर नाम की अपनी ही एक तासीर होती है, उसी लिहाज से हमें जिक्र और तस्बीह करनी चाहिए। तो अल्लाह के नामों से किसी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए।
اللہ کے بعض نام جوڑوں کی شکل میں ہیں، جیسے المعز، المذل، الرافع، الخافض۔ تو ان جوڑوں میں سے ایک ہی نام کو پکارنا اور دوسرے کو چھوڑ دینا، جیسے کہ المعز اور المذل جوڑا ہے، مطلب وہی عزت دینے والا ہے، وہی ذلت دینے والا ہے۔ لیکن اگر کوئی صرف یا مذلو یا مذلو کا ورد کرنا شروع کر دے، جو ہے کہ ذلت دینے والے، اور کسی کا تصور کر کے، تو پھر یہ الحاد ہوگا۔ اہل مکہ نے اللہ کے ناموں میں سے اپنے بتوں کے نام رکھے ہوئے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اللہ کا جو ذاتی نام ہے اللہ، اس سے انہوں نے لات کا نام نکالا تھا۔ منان، منان بھی اللہ تعالیٰ کا نام ہے، احسان کرنے والا، اس سے انہوں نے منات نکالا تھا۔ اور العزیز سے انہوں نے عزا نکالا تھا۔ لات، منات اور عزا ان کی دیویوں کے نام تھے۔ تو الحاد سے بچنا ہے اور اس کو پکارنا ہے اس کے خوبصورت ناموں سے، اور پھر دعائیں مانگنی ہے، کیونکہ خود وہ طریقہ بتا رہا ہے۔ تو جیسے کہ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، ہم پر اپنی رحمت کا سایہ بنا کے رکھ، یا پھر یہ کہ یا سلام، یا اللہ، یا سلام، یا مومن، صحت اور سلامتی کے ساتھ یا اللہ ہمیں رکھ۔ تو اس طریقے سے تو جو الحاد کریں گے ان کے لیے دھمکی ہے کہ ان کو پھر بدلہ دیا جائے گا اس ٹیڑھ کا جس کے اندر وہ مبتلا ہو چکے ہیں۔ تو یہ اندھے، گونگے اور عقل سے عاری لوگ یہ والا کام کرتے ہیں۔ تو جب الحاد ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ کی آیات کا بھی انکار ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز سے محفوظ رکھے، اور آج کے کافی امپورٹنٹ لیسنز ہیں جو کہ ہم نے سیکھے آج قرآن کے تھرو، کہ سب سے اہم چیز کہ ہم کس لیول پر زندگی گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس لیول پر زندگی گزارنے کے لیے بھیجا ہے اس دنیا میں، اور ہم کس لیول پر زندگی گزارنے لگ پڑے ہیں، کیوں، کس الحاد کی وجہ سے، وہ آج ہم نے آج کے لیکچر میں دیکھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔